अस्सलामुअलैकुम। फ़र्ज़ करें कि आपकी गाड़ी में 2 नेविगेशन सिस्टम लगे हैं, लेकिन आप सारी ज़िंदगी सिर्फ़ एक को इस्तेमाल करते रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह इंसान के पास चीज़ों को समझने और महसूस करने के 2 अलग अलग रेडार हैं। एक ज़मीन पर सीधा चलता है जिसे हम मादी शऊर कहते हैं, और दूसरा आसमान की तरफ परवाज़ करता है जिसे रूहानी शऊर कहा जाता है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इंसान किस तरह बैक वक्त मुल्क और मलाकूत दोनों जहानों में सफ़र कर रहा है, और क्यों हमारा इस दुनिया में होना एक क़याम नहीं बल्कि सिर्फ़ एक सफ़र है। आइए दीनुल हया के पहले बाब से शुरू करते हैं, जिसका उन्वान है आमरियत इलाहिया से शाहदियत इलाहिया की तरफ। पहली बात यह है कि इंसान 2 इदराकों मादी और रूहानी के दरमियान है। इंसान का वजूद या होना 2 जहानों से वाबस्ता है। एक जहान आलमे मरई है, यानी देखी जाने वाली दुनिया, जिसमें इंसान का जिस्म इसकी रूह से जुड़ा हुआ है। इस जिस्म की एक जहत जो रूह से जुड़ी है उसे बदन कहते हैं। इसी तरह रूह की वो जहत जो जिस्म से जुड़ी है उसे कल्ब कहते हैं। और दूसरा जहान आलमे गैबी यानी पोशीदा दुनिया है। इस आलमे गैबी से इंसान सिर्फ अपनी रूह के ज़रिए जुड़ता है, जैसा कि इमाम गज़ाली रहमहुल्लाह ने अस्माउल हुस्ना की शरह में फरमाया है कि अक्ल का नूर मुक़द्दस अमूर को महसूस करता है, खा वो करीब हों या दूर हों। आलमे मरई या इस ज़ाहरी और मादी दुनिया में होने के लिए वजूद का लफ्ज़ बोला जाता है, और आलमे गैबी यानी रूहानी दुनिया में होने के लिए तवाजुद का लफ्ज़ बोला जाता है, और इससे मुराद मुतहर्रक शऊर है। इंसान की दोनों जहानों में मौजूद होने की हालत मुख्तलिफ है, लेकिन कैफियत एक ही है, और इस कैफियत को सैर कहते हैं। आइए अब दोनों जहानों में इंसान के वजूद की इस कैफियत का फ़र्क वाज़े करते हैं। पहला है मौजूद होना, सफ़र है, क़याम नहीं। बहुत से लोग ये समझते हैं कि ये दुनिया हमारा मुस्तकिल ठिकाना है जहाँ हमें हमेशा के लिए रहना है। उनके ख्याल में यहाँ से कूच कर जाना बस एक वक्ती और छोटी सी बात है, असल मकसद तो यहीं रहना है। चुनाचे बड़े मगरबी मुफक्करों ने इसी दुनिया में क़याम पर जोर दिया है, और इसी मादी दुनिया में मुस्तकिल रहने की खूबियाँ बढ़ चढ़ कर बयान की हैं। मसलन जर्मन फ़लसफ़ी हाइडेगर का फ़लसफ़ा है कि इंसान दुनिया में मौजूद है। बीइंग इन द वर्ल्ड उसका बुनियादी तसव्वुर है। हाइडेगर का कहना है कि इंसान दुनिया से जुड़ा हुआ है। इंसान कोई अलग थलग ज़ात नहीं जो बाहर की दुनिया को देख रही हो, बल्कि इंसान का वजूद ही इस दुनिया के साथ जुड़ा हुआ, इसमें मसरूफ़ है। हम दुनिया को बाहर से नहीं देखते बल्कि दुनिया के अंदर से वजूद रखते हैं। इसी तरह फिनोमेनोलॉजी और हर्मेन्यूटिक्स में गडैमर से मंसूब ये कौल है कि दुनिया इंसान का उफ़क़ है। इसका मतलब ये है कि इंसान कभी भी अपनी दुनिया से बाहर निकलकर मुतलक हकीकत या खुदा के नूर से चीज़ों को नहीं देख सकता। हमारा फ़हम हमेशा हमारे अपने ज़माने, हमारी सकाफ़त, हमारी ज़ुबान और हमारी तारीख़ के दायरे में कैद रहता है। बस यही हमारी कुल कायनात है। इसी तरह जर्मन फ़लसफ़ी कार्ल यास्पर्स का फ़लसफ़ा है कि दुनिया इंसान को घेरे हुए है। वो दुनिया को मुहीत कुल कहता है, यानी दुनिया और हकीकत वो आखिरी उफ़क़ है जो हमारा हर तरफ से अहाता किए हुए है। हम इससे बाहर नहीं निकल सकते। ये सारे फ़लसफ़ी दुनिया में इंसान का किसी भी शय से ताल्लुक़ इसी मुस्तकिल क़याम वाले मफ़रूज़े की रोशनी में देखते हैं। मसलन गडैमर का फ़लसफ़ा है कि इंसान ज़ुबान में उसी तरह मौजूद है जिस तरह दुनिया में मौजूद है। इसका मतलब ये है कि ज़ुबान हमारे लिए महज राब्ते का एक ज़रिया नहीं, बल्कि ये हमारे वजूद का बुनियादी ढांचा है। इसी तरह हाइडेगर का फ़लसफ़ा है कि इंसान ज़ुबान को उसी तरह अपना ठिकाना बनाता है जिस तरह वो दुनिया को बनाता है। मतलब ये कि इंसान का वजूद उसकी ज़ुबान में कैद है।
یا پھر ہائیڈگر اور گڈیمر کے نظریات سے متاثر مفکروں مثلاً چارلس ٹیلر وغیرہ کی فکر کا خلاصہ یہ ہے کہ انسان زبان کے ذریعے دنیا میں اپنا ٹھکانہ بناتا ہے، یعنی یہ لوگ انسان کو ایک تفسیری حیوان یا تشریح یا تفسیر کرنے والا وجود کہتے ہیں، حالانکہ معاملہ ایسا نہیں ہے۔ انسان کا دنیا سے اصل تعلق کسی جگہ یا مقام پر ٹھہرنا ہرگز نہیں، بلکہ ایک جگہ سے دوسری جگہ یا ایک مقام سے دوسرے مقام کی طرف سفر کرنا ہے۔ تو جو شخص اس دکھائی دینے والی دنیا میں ہے، اس کی شان تو یہ ہے کہ وہ اس میں سفر کرے، اور جو شخص عالم غیبی میں ہے وہ بھی اسی طرح ایک ایسا سفر کرتا ہے کہ خود اس کا اپنے رب سے تعلق بھی سفر کا ہے۔ یعنی یہ سفر انسان کا اپنے رب کی طرف جانا، اس کی طرف بھاگنا اور پناہ لینا اور اس کے نور کے ساتھ چلنا ہے، جیسا کہ قرآن کریم کی متعدد آیات میں یہ مفہوم بیان ہوا ہے۔ لیکن یہ سفر دونوں جہانوں میں ایک جیسا نہیں، چاہے ان دونوں جہانوں میں اس کے لیے ایک ہی جیسے الفاظ استعمال ہوئے ہوں۔ اس لیے نور کے ساتھ چلنا زمین پر چلنے کی طرح نہیں، کیونکہ اس دنیا میں سفر بدن کے ساتھ افقی طور پر ہوتا ہے، جبکہ عالم غیبی میں یہ سفر قلب یا روح کے ساتھ عمودی طور پر یعنی اوپر کی طرف ہوتا ہے۔ چونکہ دونوں جہانوں میں ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونے میں فرق ہے، اس لیے مادی دنیا میں سفر کو اسراء کہتے ہیں، جبکہ روحانی جہان میں عالم بالا کا سفر لامحدود ہے، اس لیے اسے عروج یا معراج کہتے ہیں۔ اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ دونوں سفر ایک ہی مقدار میں یا ایک ہی رفتار سے ہوتے ہیں، اور نہ ہی اس کا یہ مطلب ہے کہ ان دونوں میں سے کوئی ایک سفر کرنے والا دوسرے پر غالب آ جاتا ہے۔ مثلاً جب اسراء یعنی دنیاوی سفر غالب آ جائے اور عروج نہ ہو تو اس وقت مسافر ساری یعنی محض چلنے والا بن جاتا ہے، یعنی ایسے سفر کا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ اس کے برعکس جب عروج یعنی عالم بالا کی طرف سفر غالب آ جائے اور اسراء نہ ہو تو اس وقت یہ مسافر مجذوب کی طرح بن جاتا ہے، یعنی وہ جذب ہو جاتا ہے، وہ بس کھینچا چلا جاتا ہے۔ یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی ہے تو اب اگلی بحث میں ہم اس عالم مرئی یعنی مادی دنیا کو عالم ملک اور عالم غیبی یعنی روحانی دنیا کے لیے عالم ملکوت کے الفاظ استعمال کریں گے۔ اس کے پیچھے 4 وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ غیب کا محدود مفہوم ہے۔ غیب کا مفہوم بس یہیں تک محدود کر دیا گیا ہے کہ جس کا مشاہدہ ناممکن ہو۔ بعض لوگوں نے اسے دوسرا جہان یا اخروی زندگی کے معنی میں لیا ہے۔ غیب کے وسیع مفہوم میں وہ کچھ بھی شامل ہے جس کا کسی نہ کسی طرح سے مشاہدہ ممکن ہو، چاہے ہم اسے فی الحال اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ رہے ہوں۔ دین کے مخالفین اسے مابعد الطبیعاتی یا اساطیری مفہوم میں لیتے ہیں، اس لیے اس ابہام سے بچنے کے لیے اسے لفظ ملکوت سے بدل دیا گیا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ ملکوت کا کسی نہ کسی طرح جلد یا دیر سے مشاہدہ ممکن ہے، اور سورہ الانعام کی آیت نمبر 75 اور سورہ الاعراف کی آیت نمبر 185 سے اس مفہوم کی تصدیق ہوتی ہے۔ اب دوسری وجہ ہے مرئی کا محدود معنی۔ مغربی ثقافتوں میں مرئی کا لفظ خارجی دنیا کے مشاہدے کے لیے برتا جاتا ہے، جبکہ قرآن اس ضمن میں غیب کے مقابلے میں لفظ شہادت کا ذکر کرتا ہے۔ شہادت کا مفہوم شہود یعنی دیکھنا اور مشاہدہ تک محدود نہیں، بلکہ اس میں خبر دینا اور اقرار کرنا کے معنی بھی پائے جاتے ہیں۔ لیکن عالم شہادت کہنے سے یہ تاثر جا سکتا ہے کہ دنیا کا وجود صرف حسی رویت سے یعنی آنکھوں سے دیکھ کر ہی جانا جا سکتا ہے، اور یہ مفہوم محدود ہے۔ اس کا وسیع مفہوم یہ ہے کہ دنیا کا وجود ان تمام ادراکی قوتوں سے جانا جاتا ہے جس کا انسان مالک ہے، خواہ وہ قوتیں ظاہری ہوں یا باطنی۔ اس لیے ملکی جہان کی اصطلاح استعمال کی گئی ہے۔ تیسری وجہ ملکوتی اور ملکوتی
दोनों कुरानी नस से साबित हैं। मुल्क और मलकूत दोनों मैनों का जिक्र कुरान करीम में सराहत से आया है, और इससे ज़्यादा मजबूत उसूल क्या हो सकता है कि हम अपने तसव्वुरात और तर्जीहों की बुनियाद के लिए कुरानी नुसूस इख्तियार करें। चूँकि हम वसी मफहूम वाले अल्फाज इख्तियार कर रहे हैं, इसलिए मुखालफिन के महदूद मफहूम भी इनके अंदर शामिल हैं। और चौथी वजह है मलकियत का तसव्वुर। मलकूती और मलकूती दोनों मफहूम जिनका हमने अभी जिक्र किया है, ये मालाका से निकलते हैं, जिसका मानी है कब्ज़ा करना, हयाजत। मिल्कियत का तसव्वुर एतमानी नज़रिए में बहुत अहम है। हम कहते हैं कि हयाजत यानी कब्ज़ा अमानत का मुतज़ाद है, और हमारे नज़दीक एतमान यानी अमानतदारी वो हालत है जिस पर इंसान का दुनिया के साथ ताल्लुक़ होना चाहिए। मुल्की जहान का मतलब ये है कि इसमें इंसान दुनिया से इस हालत में मामला करता है कि इसे अपनी ज़ाती मिल्कियत समझता है, कोई ऐसी चीज़ जिसे वो अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक जैसे चाहे इस्तेमाल कर सके, इसकी तस्खीर कर ले, इसे कंट्रोल कर सके। इसके बरक्स मलकूती जहान का मतलब ये है कि दुनिया की मिल्कियत इंसान के पास नहीं बल्कि सिर्फ अल्लाह की है, क्योंकि वही हकीकी मालिक है। तो इंसान दुनिया का मालिक नहीं बल्कि इस ज़मीन पर अमीन बनाया गया है। ये ऐसी अमानतदारी है जो इंसान को दीगर मखलूक़ात से मुमताज़ करती है। अब ये वाज़ेह हो गया कि हर इस्तिलाह का एक ख़ास मफ़हूम होता है, इसलिए इस्तिलाह का इंतखाब और इस्तेमाल बहुत अहम होता है। इस वजाहत के बाद हम एक बुनियादी उसूल पेश करते हैं, और वो ये है कि इंसान दो अलग अलग इदराकी सलाहियतें रखता है। हर एक इदराकी सलाहियत का ताल्लुक़ दोनों जहानों में किसी एक से है। पहली को मुल्की इदराकी सलाहियत कहते हैं और दूसरी को मलकूती इदराकी सलाहियत कहते हैं। बर्कले ने कहा था कि कोई मौजूद शय मुदरिक यानी इदराक करने वाले, या मुदरक यानी जिसका इदराक किया जाए के सिवा कुछ नहीं, यानी या तो मुदरिक है या मुदरक है। हम कहते हैं कि इंसान की खुसूसियत ये है कि वो ये इदराक करता है कि वो कहाँ है, अगरचे इस इदराक के दर्जात मुख्तलिफ हो सकते हैं। ये कोई मुश्किल बात नहीं, ज़रा समझिए। बात ये है कि हर इंसान की फितरत में एक किबला रखा गया है, यानी उसे अपने मुकाम या सिमत का इदराक होता है। आपसे एक रेफरेंस पॉइंट भी कह सकते हैं। हर इंसान वो जहाँ कहीं भी हो, ये चाहता है कि उसका कोई किबला हो जिसकी तरफ वो अपना रुख करे, ताकि उसका अमल सीधी राह पे रहे और उसका वजूद बेमानी ना हो। अब किबले तक पहुँचने या उसकी तरफ अपनी डायरेक्शन करने के लिए ये जानना ज़रूरी है कि इस वक्त वो कहाँ है। इसका उलट भी दुरुस्त है, यानी कोई इंसान जब तक अपने किबले तक ना पहुँचे उसे मालूम नहीं होता कि वो कहाँ है। इसलिए किबला की पहचान असल में होने के इदराक की दलील है। पंजाबी का लफ्ज़ है होंद, यानी बंदे को अपनी होंद का जो इदराक होता है वो एक रेफरेंस पॉइंट या किबले की वजह से होता है। अब ये किबला एक दिखाई देने वाली शय या कोई मुकाम या मकान हो सकता है, लेकिन फिजिकल होने के बावजूद ये किबला अपनी तरफ आने वाले को गहरे मानी और लतीफ़ एहसासात से नवाजता है जो गैबी शय की तरह होते हैं। इसी तरह किबला एक नज़र ना आने वाला हुक्म भी हो सकता है, एक अमर हो सकता है, और ये हकीकत है कि इस वस्फ का खालिक सुब्हानहू व तआला से बढ़कर कोई हकदार नहीं। और ये भी मुसल्लमा है कि अल्लाह की तरफ रुख फेरना इखलास की सिफ्त के बगैर दुरुस्त नहीं। तो लोगों में सबसे ज़्यादा मुखलिस ही इस बात पर सबसे ज़्यादा कादिर होगा कि वो ये इदराक कर सके कि वो कहाँ है, क्योंकि वो बेहतर जानता है कि अल्लाह ताला की तरफ से उस पर इस मुकाम में क्या वाजिब है। लिहाजा जिस तरह जहान दो हैं, इसी तरह इंसान की इदराकी कुव्वतें भी दो हैं। अब ये नहीं समझना चाहिए कि इन दो इदराकी कुव्वतों के दरमियान कोई तल्लक नहीं है।
ایسا نہیں کہ عالم ملکی یعنی مادی جہان سے خاص اس کی ادراکی قوت اسے خالص مادی ادراکات کے سوا کچھ فراہم نہیں کرتی، اور نہ ایسا ہے کہ عالم ملکوت سے خاص اس کی ادراکی قوت اسے خالص مانوی ادراکات کے سوا کچھ فراہم نہیں کرتی۔ سادہ لفظوں میں سمجھیں کہ دنیا کی جو چیزیں ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے یا محسوس کرتے ہیں، جیسے سورج، چاند، پہاڑ یا کوئی انسان، بظاہر یہ صرف مادی چیزیں ہیں، لیکن ان ظاہری چیزوں کے اندر بھی بہت گہرے روحانی سبق ہیں۔ مثلا بارش کا برسنا اور سوکھی زمین سے پودے کا نکلنا بظاہر ایک سائنسی یا مادی عمل ہے، لیکن ایک سمجھدار انسان کے لیے اس میں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کا سبق ہے۔ بالکل اسی طرح اگر ہمیں کوئی خالص روحانی یا غیبی یا باطنی طاقت سمجھنی ہو تو ہم براہ راست اسے پکڑ نہیں سکتے، دیکھ نہیں سکتے۔ ان روحانی باتوں کو سمجھنے یا بتانے کے لیے بھی ہمیں اسی ظاہری دنیا کے اسباب، الفاظ یا مثالوں کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ مثلا اللہ کی رحمت اور محبت کو سمجھانے کے لیے ہمیں اس دنیا کی ایک مادی مثال یعنی ماں اور بچے کی محبت کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ اسی طرح وحی ہم تک ایک مادی صورت یعنی قرآن اور الفاظ کے ذریعے ہی پہنچی ہے۔ اب ان دونوں ادراکی صلاحیتوں کا فرق سمجھیے۔ تصور کریں کہ انسان کے پاس چیزوں کو جاننے، سمجھنے اور محسوس کرنے کے دو الگ الگ سسٹم ہیں۔ ایک سسٹم زمین پر افقی سمت میں ہے اور دوسرا آسمان کی طرف، اوپر کی طرف پرواز کرتا ہے۔ پہلا سسٹم افقی سفر ہاریزنٹل جو ہے، دنیاوی شعور یا ملکہ اسرائیہ یا ظاہر ہے۔ ہماری یہ صلاحیت ایک سیدھی سڑک کی طرح افقی سمت میں چلتی ہے۔ یہ ہماری ظاہری یا مادی سوچ ہے۔ یہ ایک نظر آنے والی یعنی محسوس شے سے دوسری نظر آنے والی چیز تک جاتی ہے۔ آپ سوچیں گے کہ انسان تو ریاضی کے فارمولوں، سائنس اور فلسفے کے خیالات کے بارے میں بھی سوچتا ہے جو نظر نہیں آتے، تو کیا وہ روحانی ہے؟ نہیں۔ جنہیں ہم خالص عقلی باتیں یعنی مجردات یا معقولات کہتے ہیں، وہ دراصل اسی مادی دنیا کا نچوڑ ہیں۔ جیسے آپ نے 2 سیب اور 2 کرسیاں دیکھیں اور وہاں سے آپ کے ذہن نے ریاضی کے ہند سے 2 کا تصور بنا لیا۔ یہ سب کچھ اسی مادی دنیا کا حصہ ہے۔ چونکہ یہ مادی دنیا کی سطح پر افقی سفر ہے، اس لیے اسے عربی میں اسراء کہتے ہیں اور اس صلاحیت کو ملکہ اسرائیہ کہتے ہیں۔ یہ سفر ہمارے جسم سے ہوتا ہے، ایک خاص جگہ اور وقت میں قید ہوتا ہے، اسپیس اینڈ ٹائم میں ہوتا ہے۔ اسے ہم عام زبان میں خارج یا باہر کی دنیا یا ظاہر کہتے ہیں، ظاہری دنیا۔ اور دوسرا سسٹم عمودی سفر یا روحانی شعور یا ملکہ معراجیہ یا باطن ہے۔ ان میں سے آپ کوئی بھی نام دے سکتے ہیں۔ ہماری یہ صلاحیت ایک سیڑھی کی طرح عمودی سمت میں اوپر کی طرف ہے۔ یہ ہماری روحانی یا باطنی سوچ ہے۔ یہ مادی چیزوں کے پیچھے نہیں بھاگتی، بلکہ ایک گہرے معنی سے پرواز کر کے دوسرے مزید بلند معنی تک پہنچتی ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ روحانی باتوں کو سمجھانے کے لیے بھی تو ہم دنیاوی لفظ ہی بولتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، ہم گہری باتوں کو سمجھانے کے لیے دنیا کی مثالیں یعنی اشارے یا مثالیں استعمال کرتے ہیں، لیکن اصل میں وہ دنیاوی نہیں ہوتی۔ جیسے ہم کہتے ہیں کہ دل ایک شیشہ ہے جس پر خدا کا نور پڑتا ہے۔ اب شیشہ یا آئینہ اور نور دونوں دنیاوی لفظ ہیں، لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ یہاں مراد کوئی کانچ کا ٹکڑا نہیں بلکہ ایک خالص روحانی معنی ہے۔ چونکہ روح کا اوپر کی طرف سفر ہے، اس لیے اسے عروج کہتے ہیں۔ پہلے جسمانی سفر کے لیے اسراء اور روح کے سفر کے لیے عروج، اور اس صلاحیت کو ملکہ معراجیہ کہتے ہیں۔ معراج سے معراجیہ۔ روحانی دنیا کی باتوں کو آپ کی ظاہری آنکھ نہیں دیکھ سکتی۔ آپ روحانیت سے یہ نہیں پوچھ سکتے کہ اس کی لوکیشن یا ایڈریس کہاں ہے، یعنی یہ آئینہ یا جگہ کی قید سے آزاد ہے، اسپیس میں قید نہیں۔ اسے آپ کا دماغ یا جسم نہیں، صرف آپ کی روح اپنے اندر سما سکتی ہے۔ عام زبان میں اسے ہم داخل یا اندر کی دنیا
یا باطن کہتے ہیں۔ فی الحال ہم یہاں ختم کرتے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ روحانی ادراک اور ملکی ادراک میں سے کون سا بہتر ہے اور ان دونوں کے درمیان کس قسم کا تعلق پایا جاتا ہے۔